जानते हो वो कौन सी ऐसी मौजज़ात की निशानियां हैं जो नामुमकिन हालात में तुम्हारे नसीब को जगाने का सबब बनती हैं और तुम्हारे नसीब की हर उस गिराह को खोलती है जो तुम्हारी आजमाइश होती है। और वो कौन सा एक खास काम है जिसको करने से ना सिर्फ तुम्हारे नसीब का बंद दरवाजा खुलता है बल्कि 75,000 फरिश्ते तुम्हारे लिए अल्लाह से रहमत की खास दुआ करते हैं। तो सुनो, जब तुम अपनी सोच को पाकीज़ा और शफाफ रखते हो और लोगों से अच्छी बात करते हो तो अल्लाह तुम्हारी जिंदगी को पाक दरिया जैसी रवानी बख्शता है, क्योंकि तुम्हारी सोच ही तुम्हारा नसीब जगाने का सबब बनती है। अगर तुम जरा गौर करो तो तुम्हारा दिल एक बाग के मानंद है। इसमें शफकत भी उगती है और डर भी, नाराजगी भी पनपती है और मोहब्बत भी। ये तुम पर मुनहसर है कि तुम क्या बीज बोते हो। एक हदीस में आता है, नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि जो शख्स ज्यादा बातें करता है उसकी लग्ज़िशें ज्यादा हो जाती हैं और जिसकी लग्ज़िशें ज्यादा हो जाती हैं उसके गुनाह बढ़ने लगते हैं और जब गुनाह बढ़ जाते हैं तो नसीब की खुशियां मिलना बंद हो जाती हैं। एक रिवायत में इसकी वाज़ेह निशानी मौजूद है कि अल्लाह ताला उस बंदे पर अपनी रहमत फरमाता है जो अच्छी बात करता हो वरना खामोश रहता हो। और जानते हो कि अक्सर जिंदगी में कुछ चीजें ऐसी पेश आती हैं जो तुम्हारा नसीब जगाती हैं। याद रखो, हर पुराना जख्म, पुराने वाकयात और बुरे हालात ही तुम्हारे नए सफर के लिए वो मावन और मददगार हैं जो तुम्हारी जिंदगी में आने वाले हर बुरे सानहे को भुलाकर तुम्हें फिर से तामीर करते हैं। जान रखो कि अल्लाह ने अपने बंदों में बेपनाह सलाहियतें रखी हैं कि जब तुम गिरकर खड़े होते हो एक नई मजबूती और अज़म के साथ, तो अल्लाह खुद तुम्हें बाकमाल और सुरखरू करके तुम्हारे नसीब में ऐसी खुशी लिखता है जिसकी तुम चाहत रखते हो। हजरत इमाम इब्नुल क़य्यूम रहमतुल्लाह अलैह फरमाते हैं कि जो किसी चीज को हासिल करने के लिए अल्लाह पर सच्चा भरोसा कर लेता है वो उसे हासिल कर लेता है। कुरान कहता है, बड़ी शान है उस जात की जिसके हाथ में बादशाही है और वो हर चीज पर कादिर है। और वही है जो बारिश नाज़िल करता है और मायूसी के बाद अपनी रहमत फैला देता है, और वही वली हम्द है। और अगर तुम ये सोचते हो कि अल्लाह तुम्हारी बेशुमार दुआओं के बाद भी तुम्हारा नसीब क्यों नहीं खुल रहा, तो ये दो बातें ज़हन नशीन कर लो। याद रखो कि नसीब का शिकवा कदूरत का दरवाजा है जिससे ना सिर्फ दिल का चैन और सुकून गारत हो जाता है बल्कि दिल में सरकशी पैदा होती है कि नाउज़ुबिल्लाह अल्लाह ने शायद छोटी तसल्ली दी और वादा किया है। अल्लाह इन लोगों के बारे में कुरान में जगह जगह फरमाता है कि ये वो लोग हैं कि जहाँ फायदा देखते हैं तोड़ कर आते हैं और जब कोई खैर पहुँचती है तो मुतमईन और शादाब रहते हैं, और जरा सी क्या आजमाइश आती है तो उल्टे पैरों ही फिर जाते हैं। यही वो लोग हैं जो खसारे में रहते हैं। जानते हो, सकीनत नज़ूल अल्लाह की बहुत बड़ी रहमत है, क्योंकि जब तुम रजामंदी दिल से कबूल करने लगते हो तो वो जल्द तुम्हें एक रास्ते की तरफ मोड़ देता है, और जो उसके फैसले की मुखालिफत करता है वो खाली हाथ रह जाता है। याद करो वो वक्त कि इब्लीस की अल्लाह के हुक्म से मुखालिफत की बुनियाद भी यही थी कि वो अल्लाह के कायनाती मंसूबे से राजी न हुआ और सर अदाते खम नहीं किया। एक हदीस में आता है कि जो अल्लाह के अदल को ना माने वो जालिम चाबिर है, क्योंकि तुम्हारे रब ने जुल्म को हराम कर दिया है। वो अपने बंदे पर जुल्म नहीं करता, वो उससे पाक है। लोग अपने जानों पर खुद जुल्म करते हैं, और जो बंदा ज्यादा रजामंद रहता है वो अल्लाह से बड़ी खैर ही पाता है। जामे तिर्मिज़ी की एक रिवायत है, फरमाया कि कोशिश करो यकीन और रजा के साथ अमल करो, और अगर ऐसा न कर सको
تو رضا کی جگہ صبر کرو، کیونکہ صبر میں کثیر خیر پوشیدہ ہے۔ اور جانتے ہو کہ وہ کون سا ایک خاص کام ہے جس کو کرنے سے نہ صرف نصیب کا بند دروازہ کھلتا ہے، بلکہ 75,000 فرشتے تمہارے لیے اللہ سے رحمت کی خاص دعا کرتے ہیں۔ تو سنو، حضرت ابو ہریرہ فرماتے ہیں کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ جو شخص اپنے مسلمان بھائی کی ضرورت پوری کرنے کے لیے چلا اور اس کو پورا کر دیا تو اللہ تعالیٰ اس کے لیے 75,000 فرشتے مقرر کر دیتے ہیں جو اس کے لیے خاص رحمت کی دعا کرتے ہیں۔ اور اگر صبح تک یہ عمل کرو تو فرشتے شام تک دعا کرتے ہیں، اور اگر شام کو کرو تو فرشتے صبح تک کرتے ہیں۔ حضرت انس ابن مالک رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے کہ جو انسان ایک غمزدہ عاجز یا مظلوم کی مدد کرے تو اللہ دنیا میں اس کے تمام معاملات کی بہترین اصلاح فرما دے گا اور اس کے لیے 70 مرتبہ بخشش لکھ کر اس کے بہترین درجے عطا فرمائے گا۔ اور جانتے ہو کہ وہ کون سی 2 نشانیاں ہیں جو ظاہر کرتی ہیں کہ ان قریب تمہارا سویا ہوا نصیب جاگنے والا ہے، کہ جب تم لغزشوں کے آئینے میں پڑی دھول کو محبت اور خلوص کی بارش سے دھونے لگو اور اذیت کے باوجود درگزر کو ترجیح دینے لگو، تو سمجھ لو کہ معزات کی دید تمہارا مقدر ٹھہرنے والی ہے، کیونکہ لہجوں کا اثر انسانی جسم میں دھڑکتے دل کو بھی ساکن کر دیتا ہے، اور وہ روشنی جو تم دوسروں کے راستے میں کرتے ہو نا، وہ اتنی پرنور ہوتی ہے کہ اس کی چمک تمہارے سوئے ہوئے نصیب کو جگا کر تمہیں حیران کن معجزات کی دید کرواتی ہے۔ اللہ تعالیٰ خود قرآن میں اس کا اشارہ دے رہا ہے، اے میرے بندو، لوگوں سے ایسی باتیں کیا کرو جو بہت پسندیدہ ہوں، کیونکہ شیطان بری باتوں سے ان میں فساد ڈلوا دیتا ہے، اور کچھ شک نہیں کہ شیطان انسان کا کھلا دشمن ہے۔ مولانا رومی فرماتے ہیں کہ راستے میں پڑا ایک چھوٹا سا پتھر تمہیں منہ کے بل گرا سکتا ہے۔ اگر تمہارا راستہ خوبصورت ہے تو معلوم کرو کہ کس منزل کو جاتا ہے، اور اگر منزل خوبصورت، مستقل اور باعث سکون ہو تو راستے کی پرواہ نہ کرو، بلکہ اپنا سفر جاری رکھو، اور انتظار سے تھکنے لگو تو امید کو اپنی ڈھال بناؤ۔ جب کوئی تمہیں اذیت دے تو درگزر اور بردباری اپناؤ، تاکہ کوئی پچھتاوا باقی نہ رہے اور وقت خود مرہم بن جائے۔ جان رکھو کہ جس کی بگڑی رب بناتا ہے وہ جلد ہی بہترین عطائیں پا لیتا ہے۔ اللہ قرآن میں خود فرماتا ہے، اور اللہ جلد دشواری کے بعد آسانی فرما دے گا، اور وہ محبت کرتا ہے توکل کرنے والوں سے۔ بے شک سرچشمہ محبت تو اللہ ہی کی ذات ہے، جس کے پاس ہر خزانے کی کنجیاں ہیں، اور جو اللہ سے حقیقی محبت رکھتا ہے اور اس پر توکل کر لیتا ہے تو اللہ اس کے نصیب میں ایسی خوشیاں لکھ دیتا ہے کہ انسان خود بھی حیران رہ جاتا ہے۔ مطمئن ہو جاؤ، ان قریب وہ تمہارے سوئے ہوئے نصیب کو جگا کر تمہارے دل میں چھپی ہر خواہش کو پورا کر کے تمہارا نصیب بدلنے والا ہے انشاءاللہ۔ اللہ سب کو شاد و آباد رکھے، آمین۔